मोहतरम नाज़रीन, क्या कभी तुमने खुद से ये सवाल पूछा है, क्या वजह है कि सब कुछ होने के बावजूद दिल के अंदर एक खालीपन सा रहता है? क्या कभी ऐसा हुआ है कि तुम पूरी कोशिश के बाद भी वो मकाम हासिल न कर सके जिसके तुम हकदार थे? क्या तुमने महसूस किया है कि असल रुकावट बाहर नहीं बल्कि कहीं अंदर छुपी हुई है? और क्या तुम जानते हो कि अक्सर लोग जिंदगी में इसी एक वजह से पीछे रह जाते हैं? तुम सुबह आंख खोलते हो, मोबाइल की स्क्रीन रोशन होती है, दिन शुरू हो जाता है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी बेचैनी जाग चुकी होती है। जिम्मेदारियां हैं, काम है, लोग हैं, मगर खुद से बात करने का वक्त नहीं। तुम चल रहे हो, मगर जैसे तुम्हारी सिमत कहीं और हो और रास्ता कहीं और ले जा रहा हो। तुम हिंसते हो, मगर अंदर जमा होता हुआ दुख किसी को दिखाई नहीं देता। और जब रात आती है तो वो सारी बातें जो दिन में दबाए रखते हो, खामोशी में चीख बनकर लौट आती हैं। ये वो लम्हे होते हैं जब इंसान खुद से सवाल करने लगता है, मैं पीछे क्यों रह गया? मैं थक क्यों गया हूं? क्या ये सब मेरी कमजोरी है या कुछ और है जो मुझसे छिप गया? क्या ये थकन जिस्म की है या इस सोच की जो बरसों से एक ही दायरे में घूम रही है? और क्या वाकई हमें वो सब कुछ नहीं मिलता जिसके हम हकदार होते हैं? हकीकत यह है कि ज्यादातर लोग नाकाम इसलिए नहीं होते कि उनके पास सलाहियत नहीं होती। वो इसलिए पीछे रह जाते हैं क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता उनकी सिमत छन जाती है, उनके फैसले बिखर जाते हैं और वो खुद को समझने के बजाय खुद को इल्जाम देने लगते हैं। ये वीडियो किसी नसीहत के लिए नहीं, ये इस सवाल के जवाब के लिए है जो तुम बरसों से खुद से पूछ रहे हो मगर कभी पूरा सुन नहीं पाए। आखिर तक हमारे साथ रहना, क्योंकि जो बात यहां खुलने वाली है वो शायद तुम्हारी जिंदगी को वो रुख दिखा दे जिसकी तुम्हें मुद्दतों से तलाश थी। अब बात को आहिस्ता आहिस्ता खोलते हैं और वो असल वजह सामने रखते हैं जिसकी वजह से अक्सर लोग जिंदगी में पीछे रह जाते हैं, बिखर जाते हैं या मुसलसल एक ही जगह पर रुक जाते हैं। असल मसला हालात नहीं होते, असल मसला ये होता है कि इंसान आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह को मरकज से हटा देता है। ये बात एक दिन में नहीं होती, ये खामोशी से होती है। जब मसरूफियत बढ़ती है, जब कामयाबी की दौड़ तेज हो जाती है, जब दुनिया के तकाजे दिल पर वजन बन जाते हैं और इंसान अपने रब से जुड़ा रहने के बजाय सिर्फ नताइज से जुड़ जाता है। कुरान इस हकीकत को बहुत वाज़ेह अंदाज में बयान करता है। और उन लोगों जैसे ना बन जाना जिन्होंने अल्लाह को भुला दिया तो अल्लाह ने उन्हें खुद अपनी ज़ात से गाफिल कर दिया। सूरत हशर। ये आयत सिर्फ नसीहत नहीं, ये इंसान की पूरी नफ्सियात खोलकर रख देती है। जब इंसान अल्लाह को भूलता है तो फौरन कोई आसमानी सज़ा नहीं आती, बल्कि एक खामोश अमल शुरू हो जाता है। इंसान अपने मकसद को भूलने लगता है, अपनी पहचान खो देता है, अपनी सिमत वाज़ेह नहीं रख पाता, और फिर वही इंसान जिसमें बेपनाह सलाहियत थी आहिस्ता आहिस्ता अंदर से टूटने लगता है। इसीलिए वो हर वक्त थकन महसूस करता है, बगैर वजह के बेचैन रहता है। छोटी छोटी बातों पर दिल में दुख जमा हो जाता है और वो खुद नहीं समझ पाता कि आखिर कमी कहाँ है। ये अल्लाह की बहुत गहरी हिकमत है। अल्लाह इंसान से रिज्क नहीं छीनता फौरन, अल्लाह कामयाबी नहीं रोकता फौरन, बल्कि इंसान के दिल से सुकून उठा लेता है। और जब सुकून चला जाए तो बड़ी से बड़ी नेमत भी बोझ लगने लगती है। इसी बात को कुरान एक और जगह यूं वाज़ेह करता है, जो मेरे जिक्र से मुंह मोड़ेगा उसकी जिंदगी तंग कर दी जाएगी। सूरत तहा। ये तंगी सिर्फ पैसों की नहीं होती, ये दिल की तंगी होती है, सोच की तंगी होती है और फैसलों की तंगी होती है। अल्लाह की हिकमत ये है कि वो इंसान को फौरन नहीं रोकता, वो उसे चलने देता है, गरने देता है, ताकि इंसान खुद समझे कि जब मरकज अल्लाह ना हो तो रास्ते चाहे कितने ही खूबसूरत हों, आखिर में इंसान को दूर ले जाते हैं। इसीलिए असल वजह यह नहीं कि तुम कमजोर हो, असल वजह यह है कि तुमने अपनी जिंदगी की सिमत बदल दी है। और जब सिमत छिनने लगती है तो इंसान जितना भी दौड़ ले वो आगे नहीं बढ़ पाता। ये वीडियो तुम्हें इल्जाम देने के लिए नहीं, ये तुम्हें वापस जोड़ने के लिए है, ताकि तुम समझ सको कि जिस दिन इंसान अल्लाह को दोबारा मरकज बना लेता है, इसी दिन उसकी सोच संभलने लगती है, इसका दिल हल्का होने लगता है और उसकी जिंदगी में रास्ते खुद ब खुद वाज़ेह होने लगते हैं। इंसान आखिर क्यों पीछे रह जाता है? हालांकि वो मेहनत भी करता है, दुआ भी करता है
اور خواہش بھی رکھتا ہے۔ اصل وجہ یہ نہیں کہ انسان کے پاس مواقع کم ہوتے ہیں، اصل وجہ یہ ہے کہ انسان اپنی نیت اور ترجیحات کو آہستہ آہستہ بدل لیتا ہے اور اسے خود خبر بھی نہیں ہوتی۔ شروع میں انسان سیدھا ہوتا ہے، اسے پتہ ہوتا ہے کہ وہ کیوں اٹھ رہا ہے، کس کے لیے تھک رہا ہے اور کس پر اس کا بھروسہ ہے۔ لیکن جیسے جیسے دنیا قریب آتی ہے، دل میں مقابلہ داخل ہوتا ہے اور انسان اپنا موازنہ شروع کر دیتا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں انسان کی رفتار تو تیز ہو جاتی ہے مگر اس کی سمت بگڑنے لگتی ہے۔ وہ دوسروں کی کامیابی دیکھ کر خود کو کم سمجھنے لگتا ہے۔ وہ اپنی محنت کو نعمت نہیں بلکہ مجبوری سمجھنے لگتا ہے، اور پھر اس کے دل میں ایک مستقل بے چینی بیٹھ جاتی ہے۔ یہ وہ بے چینی ہوتی ہے جو انسان کو چین سے جینے نہیں دیتی اور خاموشی میں اندر ہی اندر چیخ بن جاتی ہے۔ قرآن اس نفسی کیفیت کو ایک مختصر مگر گہرے جملے میں بیان کرتا ہے تاکہ تم اس پر زیادہ غم نہ کرو جو تم سے نکل گیا، اور اس پر حد سے زیادہ خوش نہ ہو جو تمہیں مل گیا۔ سورۃ حدید۔ اللہ کی حکمت یہاں یہ ہے کہ وہ انسان کو جذبات کے انتہاؤں سے بچانا چاہتا ہے، کیونکہ جو انسان حد سے زیادہ غم میں ڈوبتا ہے وہ آگے بڑھنا بھول جاتا ہے، اور جو حد سے زیادہ خوشی میں کھو جاتا ہے وہ شکر کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ اسی توازن کے ٹوٹنے سے انسان پیچھے رہ جاتا ہے۔ وہ دن رات محنت کرتا ہے مگر دل میں شکوہ پال لیتا ہے۔ وہ کامیابی چاہتا ہے مگر صبر کا بوجھ نہیں اٹھاتا، اور پھر وہی انسان جس کے پاس سب کچھ تھا اندر سے تھکن کا شکار ہو جاتا ہے۔ یہ تھکن سونے سے ختم نہیں ہوتی، یہ تھکن دعا مانگنے کے باوجود رہتی ہے، کیونکہ یہ جسم کی نہیں سوچ کی تھکن ہوتی ہے۔ قرآن ہمیں اس کا علاج بھی بتاتا ہے، صبر اور نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو۔ سورۃ بقرہ۔ یہاں نماز صرف ایک عمل نہیں، یہ ایک یاد دہانی ہے کہ تم اکیلے نہیں ہو، اور صبر صرف انتظار نہیں، یہ اس یقین کا نام ہے کہ جو وقت پر نہیں ملا وہ ضائع نہیں ہوا۔ جب انسان یہ یقین کھو دیتا ہے تو اس کے دل میں دکھ جمع ہونے لگتا ہے، اور یہی دکھ اسے پیچھے کھینچ لیتا ہے، چاہے وہ باہر سے کتنا ہی آگے کیوں نہ دکھائی دے۔ اللہ کی حکمت یہ ہے کہ وہ انسان کو فوراً نہیں روکتا، وہ اسے چلنے دیتا ہے تاکہ انسان خود سمجھے کہ صرف تیز چلنے سے منزل نہیں ملتی۔ صحیح سمت کے بغیر ہر راستہ آخر کار دور لے جاتا ہے۔ اسی لیے انسان پیچھے اس دن رہ جاتا ہے جب وہ اللہ پر بھروسہ کم اور اپنے اندازوں پر اعتماد زیادہ کرنے لگتا ہے، اور جب یہ توازن بگڑتا ہے تو اندر سے وہ چیز چھننے لگتی ہے جسے ہم سمت چھننے کا نام دیتے ہیں۔ اگلے حصے میں ہم یہ واضح کریں گے کہ یہ بگڑی ہوئی سمت دوبارہ کیسے درست ہوتی ہے، اور وہ کون سی سوچ ہے جو انسان کو اندر سے دوبارہ مضبوط بنا دیتی ہے۔ انسان صرف سوچ بدلنے سے نہیں رکتا، وہ اندر کے ایک خاموش نقصان کی وجہ سے پیچھے رہ جاتا ہے، اور یہی نقصان سب سے زیادہ نظر انداز کیا جاتا ہے۔ انسان اس دن پیچھے رہ جاتا ہے جس دن وہ اپنی قدر کو نتائج سے جوڑ دیتا ہے۔ جب نتیجہ اچھا ہو تو دل مطمئن، اور جب نتیجہ دیر سے آئے تو دل میں فوراً سوال، شکوہ اور پھر بے چینی۔ یہی وہ موڑ ہے جہاں انسان یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ کے ہاں قدر محنت سے جڑی ہوتی ہے، نتیجے سے نہیں۔ قرآن اس حقیقت کو نہایت نرمی مگر گہرائی سے واضح کرتا ہے۔ تم پر ان کی ہدایت کی ذمہ داری نہیں، بلکہ اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ سورۃ بقرہ۔ یہ آیت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ انسان کا کام کوشش ہے، کنٹرول نہیں۔ جب انسان کنٹرول اپنے ہاتھ میں لینے لگتا ہے تو وہ ہر تاخیر کو ناکامی سمجھ لیتا ہے، ہر رکاوٹ کو ذلت، اور ہر انتظار کو اپنی بے قدری۔ یہی سوچ آہستہ آہستہ دل میں دکھ جمع کرتی ہے، اور یہ دکھ ایک دن خاموش مایوسی بن جاتا ہے۔ یہاں اللہ کی حکمت بہت گہری ہے۔ اللہ انسان کو وہ چیز فوراً نہیں دیتا جس کے لیے وہ ابھی اندر سے تیار نہیں ہوتا، کیونکہ اگر بغیر تیاری کے دے دی جائے تو وہی چیز انسان کو توڑ دیتی ہے۔ اسی لیے بعض لوگوں کو دیر لگتی ہے مگر وہ ٹوٹتے نہیں، اور بعض لوگ جلدی پا لیتے ہیں مگر خود کو سنبھال نہیں پاتے۔ انسان پیچھے اس لیے نہیں رہتا کہ اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے، بلکہ اس لیے رہتا ہے کہ اللہ اسے سنبھال رہا ہوتا ہے۔ جب انسان یہ مان لیتا ہے کہ اس کی نظر محدود ہے تو دل کا بوجھ ہلکا ہونے لگتا ہے، اور جب دل ہلکا ہو تو تھکن کم ہو جاتی ہے اور سوچ صاف ہونے لگتی ہے۔
लेकिन जब इंसान ये मानने से इनकार कर दे तो वो हर दिन खुद को घसीटता है, अपने आप से लड़ता है और आखिरकार अपनी सिमत खो बैठता है।